अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। सिपाहियों का दस्ता कोठारी को अपने हिसार में लिए खलवतगाह तक आ पहुंचा। ये एक बहुत बड़ा इंतहाई आरास्ता और पेरास्ता कमरा था, जिसकी छत ऊंची और कदरे बेजोई थी। दीवार से दीवार तक कालीन बिछे थे। एक जानब कीमती लकड़ी का बना हुआ बहुत बड़ा पलंग था, जिस पर बेक वक्त कई अफराद सो सकते थे। पलंग पर इंतहाई नर्म और दुबेज गद्दा और फूलों से मुज़य्यन रेशमी चादरें बिछी थीं। पलंग के सराहने वाली सिमत समेत तीन अतराफ छत से फर्श तक ताज़ा फूलों की लड़ियों वाली सेज बनी थी और इन सैकड़ों फूलों की भीनी खुशबू से पूरा कमरा महक रहा था। कमरे में जा बजा कशादा खिड़कियां और इनके आगे बिस्तर की चादरों के हमरंग पर्दे लटक रहे थे। बिस्तर के अलावा वहां आला किस्म के सोफे भी रखे थे। दीवारों के अंदर जा बजा ताक थे, जिनके अंदर शमें थी जो रात के वक्त रोशन कर दी जाती हैं। राजा हरिदास बवकार चलते हुए सोफे पर तशरीफ फरमा होके और धनक रंग लिबासों में मलबूस कनीज़ें इनके पीछे और दाएं बाएं मोदम खड़ी हो गई। सिपाहियों का दस्ता अंदरदाल होते ही बड़े दरवाजे के कोने में कोठारी के गिर्द मुस्तैद घेरा डालकर खड़ा हो गया। लेकिन हरिदास ने सब सिपाहियों को दरवाजे के बाहर खड़ा होने का हुक्म दिया तो सिपाही बाहर निकल गए। अब हरिदास ने चंद कनीजों को कोठारी से जरा फासला रखकर खड़ा होने का हुक्म दिया और बोले, सुबह तक तीन तीन कनीजों का टोला 2-2 घंटे तक इसके इर्द गिर्द होगा। तो इस हबीज को ना तो सोने दिया जाए और ना ही बैठने की इजाजत दी जाए, और इसके सर पर डंडों से मुसलसल ऐसी जरबे लगाती रहो कि ये कुछ सोच ना सके, लेकिन इसका खून भी ना निकले और ना ये शदीद जख्मी हो। हुक्म सादर करने के बाद इसके बाद कुछ देर राजा हरिदास सोफे पर बैठे सांसें दुरुस्त करते रहे और फिर एक कनीज को हुक्का लाने का इशारा किया और होले होले कश लेने लगा। दूसरी कनीज ने चांदी के प्याले में अंगूरों का शरबत इनके होंठों से लगा दिया। चंद घूंट भरने के बाद राजा हरिदास सोफे पर टेक लगाकर बैठ गए तो तीसरी कनीज अपने रंगीन और महीन आंचल से हरिदास के होंठ साफ करने के लिए झुकी और इसको शराब का एक जाम पेश किया। काफी देर हरिदास खूबसूरत कलियों से आंख मिचोली करने के बाद हांफने लगे। इसके बाद शाम की चाय का दौर चलने लगा। फिर हरिदास बागीचे की सैर के लिए उठ खड़े हुए। कोठारी को भी नकील हिलाकर साथ चलने पर मजबूर किया गया। कोठारी को राजा हरिदास किसी भी सूरत में नजरों से दूर रखने पर राजी न था और कोठारी सख्त अजियत की हालत में था कि कनीजें राजा की हरकत के साथ कोठारी की नकेल जोर से हिलाती तो वो बिलबिला उठता। कनीजों को सख्ती से मना कर दिया गया था कि ये बहुत खतरनाक जादूगर है, इधर इसके होंठ हिले उधर सब लोग बजम हो जाएंगे। कनीजें इससे खौफजदा थीं और इसको नफरत की निगाह से भी देख रही थी। कोठारी एक सन रसीदा साधु था। उम्र के आखिरी हिस्से में होने के बावजूद तिलस्मात की वजह से फुर्तीला और सख्त जान नजर आता था, लेकिन इस वक्त जादू की गैर मौजूदगी, भूख प्यास की शिद्दत, बेड़ियों और जंजीरों की सख्ती और वजन मुंह नाक से गुजरती और गर्दन पर किसी जंजीर, हाथ पांव और सारा जिस्म एक ही। लेकिन इस वक्त भूख की शिद्दत से उसको बहुत ज्यादा तकलीफ महसूस हो रही थी। इसके हवास बाख्ता हो रहे थे और सबसे बढ़कर मौत का रुंगटे खड़े कर देने वाला तस्वर जो हर गुजरते लम्हे के साथ इसके करीब हो रही थी। कोठारी कुछ करना चाहता था, लेकिन ऐसी बुरी तरह राजा हरिदास ने इसको शिकंजे में कसा था कि वो फड़फड़ा कर रह गया। अब राजा हरिदास अपनी हिलवतगाह में वापस आ चुके थे। कनीज़े कोठारी को भी नकील खींचकर हवाबगाह के अंदर ले आईं। दो कनीज़े पुस से सर पर वक्फे वक्फे से जरब लगाती। इससे कोठारी का दिमाग घूम जाता। रात का अंधेरा फैल चुका था। ख्वाबगाह के ताकों में रखे हुए बेशुमार चिराग रोशन हो चुके थे। चिरागों की झिलमिलाती रोशनी में कनीजों के रंग बिरंगे लिबास अजीब समा पेश करने लगे। राजा गांव तकियों के सहारे बैठ गए। चंद खास कनीजें इनके गिर्द बेतकल्फी से बराजमान हो गईं। शराब का दौर चलने लगा। चंद सजीना नवाज दुशीजाएं आईं और साजबाज उठे। घुंघरू छनक उठे। अजाई शायरी की आड़ में तस्कीने नफ्स का समान होने लगा। रक्स की माहिर कनीजें जो शराब के नशे में चूर थीं, राजा का दिल बहलाने को नाचने लगी। अब राजा भी पलंग से नीचे उतरकर लड़खड़ाने लगा, गिरने लगा तो कई नाजुक हाथ थामने को बढ़े और राजा इन गुदाजियों में खोते चले गए। उधर कोठारी होंठों को हरकत देने की भरपूर कोशिशों में मसरूफ था कि सरस्वती देवी का दो लफ्जी कठन जाप किसी तरह से जप ले ताकि बंधन किच्ची किच्ची होकर बिखर जाएं। लेकिन जालमों ने लोहे की तार से होंठ इस तरह मुतजाद सिमतों में कसे थे कि दोनों होंठ किसी तौर पर जुड़ते ही ना थे और वो एक लफ्ज भी कहने से कासर था। लेकिन अब कोठारी को आखिरी कोशिश करनी ही थी, क्योंकि रात ही रात में से कुछ करना था। सुबह होते ही सिपाही उसे घेर लेते और फिर इसकी कोशिशें रायगा जाती और फिर आग की मौत, एक भयानक मौत। कोठारी इस बेबसी की हालत में चूहेदार में फंसे चूहे की तरह मरना न चाहता था। इसने अपना जोर लगाया और होंठ हिलाकर सिर्फ दो लफ्जी जाप जपने की कोशिश की, लेकिन होंठ हाथ से दूर थे। इसने और जोर लगाया तो यकजक इसकी चीखें निकल गई। होंठ चिरने लगे थे, नाक भी चिर गया और कोठारी के नाक मुंह से खून के कतरे गिरने लगे और आंखों से पानी जारी हो गया। खिंचाव से इसकी गर्दन में कसी हुई जंजीर मजीद तन गई। इसकी हरकत को देखते हुए पहरेदार कनीजों ने धड़ाधड़ लाठियां इसके सर पर बरसानी शुरू कर दी। अब कोठारी के हिसाब शल हो गए और उसके हवास जवाब दे गए। बेहोश हो गया। एक पंडाल में राजा हरिदास का दरबार लग चुका था। पंडाल अवाम व खवास से खचाखच भरा हुआ था। लोग शांत नगर के मशहूर जादूगर का हाशा देखने जमा थे। कोठारी एक जानब जमीन पर गिरा हुआ था। गोबो होश में आ चुका था, तब अब इसकी कुव्वत इरादी और जिस्मानी ताकत खत्म हो चुकी थी। इसको अपनी
بے وقت اور بے بس موت کا پورا وشواس ہو چکا تھا۔ اس نے جیون کے اس موڑ پر جو ہر طرح سے طاقتور ہو چکا تھا، اپنی ایسی اچانک اور بے کسی کی موت کا سوچا تک نہ تھا، لیکن اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اس وقت اس پر جلنے کا تیل ڈالا جا چکا تھا، اور وہی عورت جس کے بچے کو کوٹھاری نے قتل کیا تھا، غم اندو نفرت کی تصویر بنی کوٹھاری کو حشم کی نگاہوں سے گھورتے ہوئے آگ کی مشعل اٹھا کر راجا کے اشارے پر منتظر تھی۔ راجا ہری داس کے اشارے کا انہیں انتظار تھا۔ ہری داس کو اس وقت کوٹھاری کے تھیلے اور جائے وقوع سے برآمد ہونے والا سامان دکھایا جا رہا تھا۔ کوٹھاری چونکہ ایک جادوگر سادھو تھا، لہذا اس کا سامان بغیر دیکھے کوڑا کرکٹ میں نہیں پھینکا جا سکتا تھا، کیونکہ اس میں کوئی خطرناک چیز بھی ہو سکتی تھی۔ کوٹھاری کے سامان میں ایک پنڈلی کی ہڈی، کئی چھوٹی چھوٹی ڈبیوں میں کچھ سفوف، چھوٹے بڑے مختلف رنگوں کے کیڑے، اس کے علاوہ تیز دھار آلات بھی تھے، چند چھوٹی چھوٹی عجیب الشکل مورتیاں، اور ایک شیشے کی بوتل تھی جس میں دھواں بھرا ہوا تھا۔ راجا نے حکم دیا کہ تمام سامان کسی چلتے پانی میں پھینک دیا جائے۔ ہاں، اس شیشے کی بوتل کا ڈھکن کھول کر دیکھو اور اس کا دھواں نکال کر ضائع کر دو، پتہ نہیں اس خبیث نے دھوئیں کا کیا عمل کرنا تھا۔ راجا کے حکم کے ساتھ ہی ایک درباری نے بوتل اٹھا کر ہلائی اور راجا کی طرف دیکھ کر بولا، جہاں پناہ، حجم کے لحاظ سے وزن اس کا بہت زیادہ ہے۔ ہاں، ہم نے تمہیں اس کا دھواں نکال کر ضائع کرنے کا کہا ہے۔ موہن سنگھ تقریر کرنے کا نہیں۔ راجا کا کرخت لیجا دے کر موہن سنگھ کانپ اٹھا اور کانپتے ہاتھوں سے بوتل کے منہ پر سختی سے پھنسی لکڑی باہر کھینچ ڈالی تو اچانک گپ اندھیرا چھا گیا اور تیز ہوائیں شائیں شائیں کی آواز سے چلنے لگی۔ سب لوگوں میں بھگدڑ مچ گئی، چیزیں ادھر ادھر گرنے لگی، ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے رہا تھا۔ سب درباری، سپاہی، کنیزیں اور عام لوگ چیختے چلانے لگے، ایک ہاہاکار مچ گئی۔ لیکن چند ہی لمحوں میں اندھیرا چھٹ گیا، ہوا چلنا بند ہو گئی، لیکن اب منظر تبدیل ہو چکا تھا۔ میدان میں ایک بہت بڑی عجیب الخبصہ مخلوق کھڑی تھی۔ یہ جن تھا، خشکران، جو بوتل میں بند تھا اور اب باہر آ چکا تھا۔ سیاہ کالا رنگ، ننگ دھڑنگ قد، درختوں سے اونچا، سر بہت بڑا لیکن آنکھیں چھوٹی چھوٹی، ناخن گز گز بھر کے، سر پر دو بڑے بڑے سینگ، ہونٹوں کے بغیر منہ جس سے خوفناک حد تک بڑے دانت نظر آ رہے تھے، اور کوٹھاری زمین پر اسی طرح پڑا ہوا تھا۔ ہا ہا ہو، میرا نام خشکران ہے، میں جن ہوں، پہلے آزاد تھا، اب غلام ہوں کوٹھاری کا۔ کیا حکم ہے میرے آقا؟ خشکران 2 قدم چل کر کوٹھاری کے پاس آ گیا، اس کے چلنے سے زبردست دھمک پیدا ہوتی تھی۔ کوٹھاری اسی طرح زمین پر پڑا ہوا تھا۔ خشکران کی بات کا کوئی جواب دینے سے قاصر تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں شیطانی چمک ابھر آئی۔ وہ تیز سے کسمسانے لگا، تم تو بول بھی نہیں سکتے میرے آقا۔ خشکران اپنی بے وقوفی پر ہنسنے لگا، پہلے تمہیں آزاد تو کروں۔ اس کے ساتھ ہی تڑہ تڑہ کی آوازیں ابھریں اور کوٹھاری کے بندھن ٹوٹنے لگے، بیڑیاں گر پڑیں، توق کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور ناک کان سے گزرتی زنجیر ٹوٹ کر دور جا گری۔ کوٹھاری آزاد ہو چکا تھا۔ کچھ لوگوں نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن ان کے پیر اپنی جگہ پر جم چکے تھے۔ کوٹھاری کو اتنی جلدی پانسا پلٹنے کی امید نہ تھی، اس کے جسم پر تو تیل بھی گرایا جا چکا تھا، بس آگ دکھانے کی دیر ہوتی اور وہ کوئلہ ہو جاتا۔ لیکن بوتل کا ڈھکن کھلا اور خشکران باہر آ گیا، جو 1 دن اور 1 رات بوتل میں قید رہنے کے بعد ذہنی طور پر کوٹھاری کا غلام بن چکا تھا اور کوٹھاری کے حکم کا پابند ہو چکا تھا۔ کوٹھاری خوشی سے ناچنے لگا۔ خشکران، کوٹھاری کڑکدار آواز میں بولا، کیا حکم ہے میرے آقا؟ خشکران ہاتھ باندھ کر مؤدب لہجے میں بولا، راجا ہری داس اور اس کے محل، اس کی چند کنیزوں کے علاوہ باقی سب لوگوں اور پوری ریاست کو جلا کر بھسم کر ڈالو۔ کوٹھاری کے منہ سے آواز نکلنے کی دیر تھی کہ آگ کے شعلے بلند ہوئے اور پنڈال میں کھڑے سب لوگوں کے جسموں میں آگ جل اٹھی اور لوگوں میں بھگدڑ مچ گئی، جس کا منہ جدھر اٹھا بھاگنے لگا، لیکن ہر جانب آگ لگ گئی، ہر طرف موت کا رقص شروع ہو گیا۔ آگ پھیلتی چلی گئی، عمارتیں اور جاندار مال و اسباب سب جلنے لگا، جسم کوئلہ بننے لگے، مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے سب زندگی کی تلاش میں سر پر دوڑنے لگے، لیکن آگ چاروں جانب تھی۔ موت کا دیوتا کہہ کے لگا رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہنستی بستی ریاست شانت نگر راکھ کا ڈھیر بن گئی۔ گگن کے ذہن میں یہ خیال ابھرنا ایک فطری عمل تھا، شکنتلا رات کے اس سمے ہر طرف اندھیرا و ویرانے کا راج ہوتا ہے، رات میں کیسے پہنچی؟ اور پھر اگر وہ خوبصورت لڑکی چڑیل تھی تو شکنتلا کو کیسے پتا چلا؟ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شکنتلا اسے ختم کرنے میں کیسے کامیاب ہوئی؟ ان خیالات کے ابھرتے ہی وہ اٹھا اور شکنتلا کے پیچھے پیچھے کمرے میں چلا گیا۔ کمرے میں اس کی بہن سندری بھی ایک چارپائی پر آڑی ترچھی پڑی سو رہی تھی۔ شکنتلا اپنی چارپائی پر لیٹی کچھ سوچ رہی تھی۔ گگن کو دیکھ کر اس کی آنکھوں نے خفیف حرکت کی اور وہ سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ شکنتلا، گگن آہستگی سے بولا، کیا ہے؟ شکنتلا نے قدرے بلند آواز میں پوچھا، کچھ باتیں پوچھنی ہے تجھ سے۔ گگن اس کی چارپائی کے نزدیک آ گیا، جو کچھ پوچھنا ہے رات کو گاؤں سے باہر بیری کے درختوں کا جو جھنڈ ہے وہاں پہنچ کر پوچھنا، وہاں بیٹھ کر اطمینان سے باتیں کریں گے۔ شکنتلا نے گگن کا جواب سنے بغیر ایسے آنکھیں بند کر لی جیسے کہہ رہی ہو کہ اب تم جا سکتے ہو، اور گگن چپ چاپ باہر نکل گیا۔ ان لوگوں کی بہت بڑی حویلی تھی، چاروں طرف اونچی سی دیوار، دیوڑی سے اندر گھستے ہوئے مردان خانہ تھا، جس کے پیچھے برآمدہ، پھر صحن اور صحن کے بعد زنان خانہ تھا۔ شکنتلا سارا دن گھر کے کاموں میں سندری کا ہاتھ بٹاتی رہی اور گگن چارپائی پر لیٹا پہلو بدلتا رہا۔ آج اس نے پہلی بار شکنتلا کو بغور دیکھا تھا۔ یہ تو نہایت خوبصورت تھی۔ اس سے قبل تو کھنڈرات کی چڑیل نے اس کا ذہن مکمل طور پر قابو میں کر رکھا تھا۔